बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 16 अगस्त 2025 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुके हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर ख़ारजा से हॉलैंड के हम मनसब का रब्ता। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान से हॉलैंड के हम मनसब ने टेलीफोनिक रब्ता किया। सऊदी खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक हॉलैंड के वज़ीर ख़ारजा कैस्पर वेल्ड कैंप ने रब्ते के दौरान इलाकाई और बैनुल-अक़वामी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। इस मौके पर गज़ा की पट्टी की सूरत हाल और सलामती के हवाले से भी गुफ्तगू हुई है। अबहा में आसमानी बिजली गिरने से माँ बेटी हलाक, एक ज़ख्मी हो गए। सऊदी अरब के सियाहती शहर अबहा में आसमानी बिजली गिरने से 2 ख़वातीन जाँ बहक जबकि एक शदीद ज़ख्मी हुई है, जिसे इंतहाई तशवीशनाक हालत में हॉस्पिटल में दाखिल कर दिया गया। मुतासरा ख़ानदान के रिश्तेदार शिबली अल शरारी ने अखबार 24 को बताया कि हम 2 ख़ानदान अलकरियात से सैर व तफरीह की गर्ज से अबहा के एक तफरीही मुकाम पर मौजूद थे। इसी दौरान अचानक आसमानी बिजली गिरी, जिसकी जद में आकर एक रिश्तेदार खातून और उसकी 22 साला बेटी मौके पर ही दम तोड़ गईं। शिबली अल शरारी के मुताबिक हादसे के वक्त ख़ानदान की एक और बेटी भी वहीं मौजूद थी, जो बिजली गिरने से ज़ख्मी हो गई। उसे तशवीशनाक हालत में हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। वो अब भी अबहा के अस्पताल के ICU वार्ड में ज़ेरे इलाज हैं। अल शरारी ने बताया कि मरने वाली दोनों ख़वातीन उसके चचा की बीवी और बेटी थीं, जबकि ज़ख्मी लड़की को मज़ीद इलाज के लिए रियाद मुंतकिल करने की तैयारियां की जा रही हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के मबैन 3 बड़े मंसूबों की कंसल्टेंसी सर्विस के मुआहदों पर दस्तखत। सऊदी फंड बराए तरक्की और हुकूमत पाकिस्तान के मबैन 3 अहम मंसूबों की कंसल्टेंसी सर्विसेज के लिए मुआहदों पर दस्तखत कर दिए गए। इस्लामाबाद में किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद हॉस्पिटल, जिगर इन 4 हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट और शुनतर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, उसके मुआहदों पर दस्तखत की तकरीब सऊदी अरब के सफारत खानों में मुनक्कद की गई। इस तकरीब से खिताब करते हुए सऊदी अरब के सफ़ीर नवाब बिन सईद अल मालिकी ने कहा कि सऊदी डेवलपमेंट फंड और हुकूमत पाकिस्तान के मबैन तय पाने वाले इन मुआहदों से सऊदी अरब और पाकिस्तान के बाहमी गहरे बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। इस मौके पर सऊदी डेवलपमेंट फंड के डायरेक्टर जनरल बराए एशिया डॉक्टर सऊद अल शिमरी ने कहा कि किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद अस्पताल के लिए $20 मिलियन अमरीकी, शुनतर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए $66 मिलियन और जिगर इन 4 हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए $35 मिलियन जो है वो फराहम किए जाएंगे। नेशनल वाटर कंपनी के जद्दा में 1.8 अरब रियाल के 22 मंसूबे। सऊदी नेशनल वाटर कंपनी ने जद्दा शहर में 1.8 अरब रियाल से ज़्यादा लागत के 22 बड़े मंसूबों पर अमल दरामद शुरू कर दिया है। अखबार 24 के मुताबिक इन मंसूबों का मकसद शहर में पानी और माहौलियाती खिदमात के बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाना, सर्विस की फराहमी में बेहतरी लाना और म्यार को बुलंद करना है। वाटर कंपनी के मुताबिक इन मंसूबों के तहत 984 किलोमीटर तवील पानी और सीवरेज की लाइनें और नेटवर्क बिछाए जाएंगे, जिससे जद्दा के 30 मोहल्लों को फ़ायदा पहुँचेगा। इन मंसूबों से 2,60,000 अफराद की ज़रूरियात भी पूरी होंगी। इदारे के तर्जुमान के मुताबिक मंसूबों में पानी की मरकजी और ज़ेली लाइनें, ट्रांसमिशन लाइन्स, माहौलियाती नेटवर्क, पानी की सतह में कमी के लिए नेटवर्क और शुमाली आबी ज़खायर में टैंक फिलिंग स्टेशन की तामीर शामिल है। याद रहे कि वाटर कंपनी ने रवां साल मई में भी 2.3 अरब रियाल के 15 मंसूबों का ऐलान किया था। मौजूदा मंसूबे उसी तसलसल का हिस्सा हैं। नेशनल वाटर कंपनी का कहना है कि मंसूबों से न सिर्फ ऑपरेशनल सलाहियत में इजाफा होगा, बल्कि उन महलों तक खिदमात का दायरा वसी होगा जो ताहाल इस निज़ाम से महरूम हैं। सऊदी खातून ने सौतन की जान बचाने के लिए अपने जिगर का टुकड़ा अतिया कर दिया। सऊदी सोशल मीडिया पर जो है इन दिनों सऊदी फैमिली की तारीफ की जा रही है, जब शौहर ने अपनी दूसरी बीवी की जान बचाने के लिए गुर्दा अतिया कर दिया, जबकि पहली बीवी ने सौतन की ज़िंदगी बचाने के लिए जिगर का एक हिस्सा अतिया करके सबको हैरान कर दिया। अखबारी चैनल से बात करते हुए शौहर ने कहा कि उसकी दूसरी बीवी है, उसको गुर्दे की खराबी और जिगर के शदीद मर्ज में मुब्तला थी। उसकी हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। सऊदी शौहर ने बताया कि दूसरी बीवी की हालत देखकर उस वक्त मेरी पहली बीवी ने रज़ाकाराना तौर पर आगे बढ़ते हुए अपना जिगर अतिया कर दिया, जबकि मैंने अपना गुर्दा अतिया किया। इस तरह उसकी जान बच गई। चैनल के नुमाइंदे से बात करते हुए सऊदी शौहर की पहली बीवी नूरा अल शिमरी ने बताया कि उसने ये कदम किसी दबाव के तहत नहीं, बल्कि अल्लाह की रज़ा और इंसानियत के जज्बे से उठाया।
سوتن ہونے کے باوجود میں نے کبھی نفرت کا رشتہ نہیں سمجھا۔ نورا کا کہنا تھا کہ تغرید الزادی میرے لیے ایک بہن کی طرح ہے اور وہ میرے بچوں کے ساتھ بہت محبت سے پیش آتی ہیں۔ سعودی خامد کی دوسری بیوی نے بتایا کہ وہ گزشتہ 7 سال سے جگر اور گردے کے مرض میں مبتلا تھی۔ ڈاکٹر نے جگر کی پیوندکاری کے بعد گردے کے آپریشن کا مشورہ دیا تھا۔ تقریر الزادی نے کہا کہ دونوں آپریشن کے کامیاب ہونے پر اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں۔ اب میری صحت قدر بہتر ہے۔ میں نورا الشمری اور اپنے شوہر کا شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے میری جان بچانے کے لیے اتنے اہم فیصلے کیے۔ سعودی شوہر نے کہا کہ پہلی بیوی کے جگر کے عطیہ کے بعد جب ڈاکٹرز نے گردے کی پیوندکاری کی تجویز دی تو میں نے اپنا گردہ عطیہ کرنے کا فیصلہ کیا اور میں نے گردہ دے کر اپنی شریک حیات کی جان بچائی ہے۔ وزٹ ویزے پر آنے والوں کا کیا ابشر اکاؤنٹ بن سکتا ہے؟ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی سہولت فراہم کرنے کے لیے تمام سرکاری معاملات کو ڈیجیٹل طریقے سے پیش کیا جاتا ہے۔ ڈیجیٹلائز کی وجہ سے معاملات کافی آسان ہو گئے ہیں، جبکہ اس سے پہلے اقامے کی تجدید اور حقوق وغیرہ کا اجرا کافی دشوار ہوا کرتا تھا۔ ابشر اکاؤنٹ ہر شخص کا بنانا لازمی ہے، چاہے وہ سعودی ہو یا غیر ملکی۔ ابشر سروس کے حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا کہ وزٹ ویزے پر آنے والا اپنا ابشر اکاؤنٹ بنا سکتا ہے۔ اس حوالے سے جوازات کے پورٹل ابشر کی جانب سے جواب دیا گیا کہ وزٹ ویزے پر آنے والے اپنا ابشر اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں۔ ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے ان کے تمام قانونی معاملات انجام دیے جا سکتے ہیں۔ وزارت داخلہ کی جانب سے ڈیجیٹل طریقے سے خدمات کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے بہترین پلیٹ فارم مہیا کیا جاتا ہے، جن میں سب سے معروف اور ضروری پلیٹ فارم ابشر ہے۔ ابشر پلیٹ فارم پر ہر سعودی شہری اور یہاں رہنے والے غیر ملکی کا اکاؤنٹ بنانا لازمی ہے۔ وزارت داخلہ کی جانب سے سرکاری معاملات کو ڈیجیٹلائز کرنے کے بعد ابشر پلیٹ فارم پر سہولت فراہم کی گئی ہے۔ شخصی معاملات کی انجام دہی کے لیے ابشر پلیٹ فارم استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ تجارتی یا کمپنیوں کے لیے مقیم مخصوص ہے۔ ابشر اکاؤنٹ میں اکاؤنٹ بنانے کے لیے اقامہ ہولڈر کے علاوہ وزٹ ویزے پر آنے والوں کو بھی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ وزٹر کو یہ سہولت ان کے پاسپورٹ نمبر اور سعودی عرب میں داخل ہونے کے بعد جاری کیا جانے والا امیگریشن انٹری نمبر یا بارڈر نمبر کے ذریعے فراہم کی جاتی ہے۔ ابشر اکاؤنٹ بنانے کے لیے مختلف طریقے ہیں، جن میں سب سے بہتر طریقہ جوازات کے آفس یا مختلف مقامات پر نصب کی گئی جوازات کی آٹومیٹک جو کمپیوٹر کے ذریعے مشین ہے اس کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ دوسرا طریقہ بینک اکاؤنٹ کے ذریعے بھی کیا جا سکتا ہے، جبکہ تیسرا طریقہ جوازات کے پورٹل پر لاگ ان کر کے وہاں اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے معلومات جو ہیں وہ فیڈ کی جاتی ہیں، جس کے بعد جوازات کی جانب سے نصب مشینوں پر فنگر پرنٹ اور آئی اسکیننگ کر کے اکاؤنٹ کو اپڈیٹ کیا جا سکتا ہے۔ واضح ہے ابشر اکاؤنٹ بنانے سے کافی سہولت ہوتی ہے، جس کے بعد تمام معاملات ڈیجیٹل طریقے سے مکمل کیے جا سکتے ہیں، جن میں وزٹ ویزے کی توسیع اور دیگر معاملات بھی شامل ہیں۔ جبکہ ابشر اکاؤنٹ کی سہولت سے پہلے جوازات کے دفتر جانا پڑتا تھا، مگر اس سہولت کے بعد سے جوازات کے دفتر جانے کی ضرورت نہیں رہی، گھر بیٹھے ہی تمام معاملات انجام دیے جا سکتے ہیں۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 43 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 74 روپے 58 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 74 روپے 56 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 74 روپے 98 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 74 روپے اور 55 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 74 روپے اور 52 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 23 روپے 7 پیسے، ایس ٹی سی پہ 23 روپے 3 پیسے، تحویل راجی 23 روپے 2 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 97 پیسے، منی گرام 23 روپے اور انجاز بینک 22 روپے اور 98 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔